अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। जो लोग मेरे चैनल पर पुराने हैं और सब्सक्राइब करना भूले हुए हैं, उन लोगों से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। हज़रत अली ने फरमाया, तुम किसी को चाहो और वो तुम्हें ठुकरा दे तो ये उसकी बदनसीबी है। उसके बाद तुम उसको ज़बरदस्ती अपनाना चाहो तो ये तुम्हारे नफ्स की ज़िल्लत है। फरमाने मुस्तफ़ा, जिसने एक दिन का रोज़ा अल्लाह अज़्ज़ व जल की रज़ा हासिल करने के लिए रखा, अल्लाह अज़्ज़ व जल उसे जहन्नम से इतना दूर कर देगा जितना कि एक कौवा जो अपने बचपन से उड़ना शुरू करे यहाँ तक कि बूढ़ा होकर मर जाए। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़े सिर्फ़ खाना पीना छोड़ने का नाम नहीं है, बल्कि रोज़ा तो हर लगू, हर बेफ़ायदा और बेहुदा काम और रफ़्स जिनसी ख्वाहिशात पर मबनी हरकत और कलाम से बचने का नाम है। लिहाजा अगर कोई तुम्हें दौरान रोज़ा गाली दे या जहालत की बातें करे तो उसे कह दो कि मैं रोज़ादार हूँ। इमाम अली ने फरमाया, ऐसा गुनाहगार जो अपने गुनाहों का इकरार करता है, ऐसे अमल करने वाले से बेहतर होता है जो अपने अमल पर गरूर करता है। ए माह रमज़ान, आस्ता चल, अभी काफ़ी कर्ज चुकाना है। अल्लाह को करना है राज़ी और गुनाहों को बख्शवाना है। कुछ ख्वाब हैं जिनको लिखना है और ताबीरों को पाना है। अपने कुछ आंगनों में खुशियों के दीप जलाने हैं। कुछ तौबा करना बाकी है और रब को हमने मनाना है। जन्नत का करना है सौदा, जहन्नम से खुद को बचाना है। ए माह रमज़ान, आस्ता चल। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम, रोज़ादार का सोना इबादत और उसकी खामोशी तस्बीह करना और उसकी दुआ कबूल और उसका अमल मकबूल होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब रमज़ान आए तो उम्रा कर लेना, क्योंकि रमज़ान का उम्रा एक हज के बराबर सवाब है। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो शादी की ताकत रखता हो वो शादी कर ले, क्योंकि ये नज़र को पाकीज़ा रखने वाली और सतर की हिफाजत करने वाली है। और जो शादी की ताकत ना रखता हो उसे चाहिए कि वो रोज़े रखे, क्योंकि रोज़ा शहवत को कम करता है। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माह रमज़ान में घर वालों के ख़र्च में कशादगी करो, क्योंकि माह रमज़ान में ख़र्च करना अल्लाह ताला की राह में ख़र्च करने की तरह है। रोज़े की फ़जीलत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाता है, इब्ने आदम का हर अमल उसके लिए है सिवाय रोज़े के। रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही उसका अजर दूँगा। रोज़ादार के लिए दरियाई मछलियाँ तक दुआए मग़फ़िरत करती हैं और अफ्तार के वक़्त तक करती रहती हैं। मोहब्बत इंसान को रब तक ले जाती है, मिल जाए तब भी, ना मिले तब भी। तू जो चाहता है तेरी हर मांग पे वो कुन कह दे, उसके किस किस बुलावे पे तूने लब्बैक कहा है। इलाही, मुझे बेहतरीन इखलाक की हदायत दे, उसकी रहनुमाई तू ही कर सकता है। और मुझसे बद इखलाकी को दूर कर दे, उसे भी मुझसे तू ही दूर कर सकता है। कभी आंसू, कभी सजदा, कभी हाथों का उठ जाना। ख्वाहिशें अधूरी हों तो रब कितना याद आता है। बेज़ुबानों को जब वो ज़ुबान देता है, पढ़ने को फिर वो कुरान देता है। बख्शने पे आए जब उम्मत के गुनाहों को, तोहफे में गुनाहगारों को रमज़ान देता है। जिसे तुम मौसमी नमाजी कह कर बुरा कहते हो, अगर इस रमज़ान उस गुनाहगार ने अल्लाह की मोहब्बत हासिल कर ली तो क्या करोगे। अर्श वाले फरिश्ते भी रोज़ेदार की दुआ पे आमीन कहते हैं।
کوئی ادھوری نہ رہے دعا کسی کی، سب کے لیے ایسا مبارک رمضان ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر چیز کی زکوٰۃ ہوتی ہے اور جسم کی زکوٰۃ روزہ ہے۔ مانگ لو گڑ گڑا کر خدا سے ابھی مغفرت سستی ہے۔ کہتے ہیں کہ رمضان میں رب کی رحمت برستی ہے۔ خوف خدا دیکھنا ہے تو مسلمان کا دیکھ، جو روزے میں وضو کا پانی منہ میں لے کر بھی پیتا نہیں ہے۔ ہم گناہ گاروں پہ یہ کتنا بڑا احسان ہے، یا خدا تو نے عطا کر دیا پھر رمضان ہے۔ زبان کا کہا دنیا سنتی ہے اور دل کا کہا اللہ سنتا ہے، اور جب وہ امت کو بخشنے پہ آتا ہے تو تحفے میں رمضان دیتا ہے۔ فرشتے کہہ رہے ہیں پروردگار سے، سورج شکست کھا گیا ہے روزہ دار سے۔ سال بھر بھوک چھپاتا رہا لوگوں سے، آج وہ فخر سے بولے گا میرا روزہ ہے۔ دل میں خوشیوں کا پیغام آ رہا ہے، مبارک ہو مومنو رمضان آ رہا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھنا احسان ہوگا آپ کا، رمضان کا مہینہ انعام ہوگا آپ کا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی چاہتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا کر دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کو قیامت کے دن اس طرح بلایا جائے گا کہ ان کی پیشانیاں اور ان کے پاؤں وضو کے اثار کی وجہ سے چمک رہے ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نماز کے لیے جاتے ہوئے اٹھنے والا ہر قدم صدقے کے برابر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہت جلد قبول ہونے والی دعا یہ ہے کہ انسان کسی غیر موجود کے لیے غائبانہ دعا کرے۔ جب رشتے سچے ہوں تو زیادہ سنبھالنے نہیں پڑتے، اور جس رشتوں کو سنبھالنا پڑے وہ سچے نہیں ہوتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو نیکی کر کے خوش ہوا اور برائی کر کے پریشان ہوا وہ مومن ہے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مہمان اپنا رزق لے کر آتا ہے اور صاحب خانہ کے گناہ لے کر جاتا ہے۔ گناہ کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گناہ وہ ہے جو دل میں کھٹکے اور جس کا لوگوں پر ظاہر ہو جانا تجھ کو پسند نہ ہو۔ نماز تراویح کے مسائل۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے رمضان میں قیام کیا، اس کے گزشتہ گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے تھے، ایک عورت بہترین لباس اور چہرہ مزین کر کے آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورتوں کو اس سے روکو، بنی اسرائیل پر لعنت اسی وجہ سے ہوئی۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں پر آسانی کرو، سختی نہ کرو، اور خوشی کی بات سناؤ، نفرت نہ دلاؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کثرت سے سجدہ کیا کرو، کیونکہ جب تم صرف اور صرف اللہ کے لیے سجدہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں بخش دے گا۔ فرمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مصیبت کے وقت چیخو پکار کی بجائے صبر اختیار کرنے کی عادت بناؤ تاکہ خدا تمہاری مصیبت کو دور کرے۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دل پر زور ڈال کر صبر کرے گا اللہ بھی اسے صبر دے گا۔ اپنے نفس سے جہاد کرنے والے اور گناہوں سے توبہ کرنے والے شخص کے لیے موت ایسی ہے کہ جس طرح پیاسے آدمی کا ٹھنڈا پانی۔ سجدہ طویل کرنے سے آنکھوں کی بینائی میں اضافہ ہوتا ہے، رکوع لمبا کرنے سے موہروں کے درد سے نجات پاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس شخص کے لیے ہلاکت اور بربادی ہے جو جھوٹی باتیں بنا کر دوسروں کو ہنسائے۔ ناظرین، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا۔ شکریہ۔
اچھے اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔